कोरोना वायरस एक रहस्य बना हुआ है, एक राज बना हुआ है, एक पहेली बना हुआ है, एक गुत्थी बना हुआ है, किसी से नहीं सुलझ रही। इसका किसी को इलाज नहीं मिला। कहाँ से आया, कैसे आया, कहाँ जाएगा और हमें कहाँ लेकर जाएगा। गोरा काला, अमीर गरीब, हिंदू मुसलमान, किसी को नहीं पहचानता ये कोरोना वायरस आता है और एकदम से बस जिस्म के अंदर सांस रोककर दम को घोट के मार देता है। कुरान पाक के अंदर खुफिया छुपा हुआ एक राज है जिसे हम लोहे कुरानी के नाम से जानते हैं। यकीनन इसके जरिए से हम करेंगे कोरोना वायरस का इलाज। ये करेंगे खाने काबा की तरफ से रोशनी दूर आ रहा है और इस मरीज को शिफा दे रहा है। सारी की सारी दुनिया से आमीन लिखने के साथ सारी की सारी दुनिया से इस वबा को अपने अंदर गेज कर खत्म कर देगा। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबके लिए बस एक ही दवाई, क्योंकि हर मुसलमान का ये ईमान है कि अल्लाह ताला रब्बुल मुस्लिमीन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ रब्बुल आलमीन है। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल मुस्लिमीन सिर्फ और सिर्फ नहीं है, रहमतुल लिल आलमीन। और जो किताब पाक है, जो किताब हिदायत है, कुरान पाक है, वो तमाम इंसानों के लिए हिदायत है और शिफा का खजाना। मैं डॉक्टर फहद अतानी, रोशनी वाला, roshniCenter.com से कुरान शरीफ के ज़रिए से, कुरान शरीफ में छुपे हुए राजों के ज़रिए से कोरोना वायरस का मुकम्मल इलाज अभी हम सीखेंगे, अभी इस वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह। तो फिर आइए सीखते हैं। इस इलाज में कोई भी दवा नहीं है, इस नुस्खे के अंदर कोई भी टोटका नहीं है। इसमें जो भी पूरा इलाज जो हम कुरान शरीफ के साथ करने वाले हैं कोरोना वायरस का, उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही दवा है, वो है कुरान पाक। जो कि कुरान पाक है वो सरासर शिफा है। सबसे बड़ी वैक्सीनेशन, सबसे बड़ी दवा, सबसे बड़ी शिफा है कुरान पाक। कोरोना वायरस एक रहस्य बना हुआ है, एक राज बना हुआ है, एक पहेली बना हुआ है, एक गुत्थी बना हुआ है जिसको ना सुलझ रही है, ना किसी से नहीं सुलझ रही। इसका किसी को इलाज नहीं मिल रहा। कैसे आया, कहाँ जाएगा और हमें कहाँ लेकर जाएगा। कुरान पाक के अंदर खुफिया छुपा हुआ एक राज है जिसे हम लोहे कुरानी के नाम से जानते हैं। इसकी तासीर क्या है, इसका मतलब क्या है, कहीं से भी इसका पता नहीं चलता। कि यकीनन इसके ज़रिए से हम करेंगे कोरोना वायरस का इलाज। इसके मौज़ाती अज्जा और इसके जो करिश्मात हैं वो मैं आपको बताऊंगा। पूरा डेमो, पूरे हर चीज़ आपको खोल कर तफसील के साथ आपको हर चीज़ ईमानदारी के साथ बताऊंगा। कोरोना वायरस के मरीज़ के लंग्स को, उसके जिस्म को, उसकी रूह को हम पाक करेंगे, साफ़ करेंगे मुकम्मल तौर पर कोरोना वायरस के ज़रिए से। इसके लिए हमें चाहिए एक ऐसा पेपर जिसको हम बटर पेपर कहते हैं, किसी को ट्रेसिंग पेपर भी कहते हैं। ये आपको चाहिए ताकि जब आप इसको अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पढ़कर जब आप लिखेंगे इसके ऊपर, जब मरीज़ के पेपर को क्लियर करने के लिए ऐसे कोई चाहिए, या आपको कोई प्लास्टिक का कोई टुकड़ा आपको अगर मिल जाए तो ये भी आपको साफ सुथरा, लेकिन इट शुड बी ट्रांसपेरेंट, ताकि तमाम तर तवानाई, उसकी तासीर जो है वो आप इसके ज़रिए से मुंतकिल कर सके कोरोना वायरस के मरीज़ के अंदर। इस नुस्खे की हर ख़ास व आम को ज़रूरत है, चाहे कोरोना वायरस ना हुआ हो, चाहे कोरोना वायरस हुआ हो, चाहे पहला दिन हो, चाहे सिम्टम्स आ रही हों, चाहे अलामत आ रही हों, चाहे ना आ रही हों, चाहे कोरोना वायरस का एक एक्यूट कोई मरीज़ हो जिसके अंदर आखिरी उसका दिन चल रहा हो, आखिरी वक्त चल रहा हो, आखिरी सांसें चल रही हो, बिल्कुल लंग्स को एकदम कंजेशन को उसके फ्लूइड ने जाकर एकदम जाम कर दिया, उसके लिए भी ये नुस्खा ज़रूर काम करेगा। आपको बस ट्रांसपेरेंट कोई पेपर या ट्रांसपेरेंट कोई प्लास्टिक की कोई शीट आप ले लीजिएगा। इसे आप टेप की मदद से आप चिपका भी सकते हैं वैसे अगर चाहें तो, वरना ज़रूरत नहीं है। करना क्या है कि आपको सिर्फ नियत करनी है कुरान पाक के इस राज के ज़रिए से कोरोना वायरस ने जो सारी दुनिया को जिसने घन चक्कर बनाया हुआ ना, उसको, उस चक्कर व्यू को हमें तोड़ना है। करना क्या है कि किबला रुख हमें जो है वो मरीज़ हो या कोई भी शख्स हो जिसको ज़रूरत ना हो वो भी कर सकता है। हर शख्स से एक वैक्सीन है, समझ लीजिए कुरान पाक के अंदर जो हम ले रहे हैं, जो तमाने हम ले लेंगे दफ़ा, अब कोई भी वायरस, कोई भी बैक्टीरिया आप हम पर असर नहीं करेगा। बस इस चीज़ की नीयत आपको सबसे पहले करनी है। मरीज़ को लिटा देना है किबला रुख। जब ये किबला रुख लेटेगा तो वहीं खाने काबा की तरफ से इसको शिफा मिलेगी। इसका पूरा कॉन्सेप्ट, पूरी नीयत में आपको डेलिब्रेटली, पूरी तफसील के साथ आपको एलिब्रेट करके आपको समझाऊंगा। सबसे पहली चीज़ नीयत करनी है, लोहे कुरानी के ज़रिए से शिफा मिलेगी और उसके बाद में मरीज़ को लेटा देंगे किबला रुख। किबला रुख से आएगी शिफा। दूसरी नीयत ये करनी है, अच्छा मरीज़ को कलाम पाक हर एक के लिए हिदायत है, याद रख लीजिए। कोई नॉन मुस्लिम भी अगर इस तरह की शिफा हासिल करना चाहते हो तो शिफा हासिल करने दीजिएगा, उसको भी आप जाकर आप शेयर कर सकते हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ देखिए, आप पूरी तवानाई लगा दीजिए इस कुरान पाक की शिफा के पैगाम को पहुंचाने में, पूरा जोर लगा दीजिए। जितनी तवानाई आपको अल्लाह ने दी है तमाम की तमाम लगा दीजिए। इस वक्त आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है लोगों को, उन लोगों तक पहुँचाइए जिनको इन बातों की आपसे ज़्यादा ज़रूरत है। अब 9 नीयतें समाअत फरमाइए। सबसे पहले ये नीयत करें कि लंग्स अब क्लियर हो रहे हैं। सबसे पहले लिखेंगे हम अलिफ लाम
میم، الف لام میم لکھنے کے بعد نیت کریں گے خانہ کعبہ کی طرف سے روشنی نور آ رہا ہے اور اس مریض کو شفا دے رہا ہے۔ پھر لکھیں گے آپ ہا میم عین سین قاف، ہا میم عین سین قاف لکھیں گے، اس کے بعد نیت کریں گے کہ میزاب رحمت سے شفا اس مریض تک پہنچ رہی ہے۔ پھر لکھیں گے لوح قرآنی کا تیسرا لفظ جو کہ دے گا شفا، نون لکھنے کے بعد آپ کو نیت کرنا ہے کہ حجر اسود، یہ ساری کی ساری دنیا کے تمام، حجر اسود سیاہ کیسے ہوا تھا، ساری کے سارے لوگوں کے گناہوں کو کھینچنے کے بعد بیماریوں کو کھینچ رہا ہے حجر اسود، اس کی نیت کرنی ہے۔ پھر لکھنا ہے الف لام میم صاد، یہ کرنے کے نیت کرنے کے وقت آپ کو یہ نیت کرنی ہے کہ مقام ابراہیم سے شفا کی نیت کرنی ہے کہ وہاں سے اب شفا اس مریض کی طرف آ کے پہنچ رہی ہے۔ لوح قرآنی کا 5واں لفظ دے گا کرونا وائرس سے شفا، پھر لکھیں گے ہا میم، حتیم کے ذریعے سے اب مل رہی ہے شفا، حتیم کے ذریعے سے، جیسے سنگ اسماعیل بھی غالباً کہتے ہیں، وہاں سے اب شفا آ رہی ہے، اس کی نیت کرنی ہے۔ 5واں لفظ آپ کا پورا ہو چکا، اب شفا کی طرف ہم آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ یاد رکھ لیجئے گا کرونا وائرس کو بیٹ کرنا ہے، اس نسخے کو ہر ایک تک پہنچانا ہے۔ رکن یمانی کی نیت کرنی ہے کہ وہاں سے آ رہی ہے اب شفا، اور لکھنا ہے یاسین۔ اللہ تعالیٰ سے قرآن پاک کا وسیلہ مانگنا ہے، اللہ تعالیٰ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ مانگنا ہے، اللہ تعالیٰ سے صفا اور مروہ کے صدقے شفا مانگنی ہے اس عالمی وبا سے۔ کرنا کیا ہے؟ لکھنا ہے کاف ہا یا عین صاد، اور صفا سے آئے گی شفا، اور پھر لکھنا ہے کاف نقطے والا کینچی والا لکھنا ہے، اور پھر آئے گی مروہ سے شفا، اس کی نیت کرنی ہے۔ سب سے آخر میں لوح قرآن کا سب سے پاورفل لفظ آمین لکھنا ہے۔ یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہم نہیں کہتے لوگوں سے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، یہ آمین ہی ہے جو کہ آپ کو اب دے گا شفا۔ کرنا کیا ہے کہ یہ نیت یہ کرنی ہے کہ طواف ہو رہا ہے، اور یہ طواف کوئی جو چکر ہے یہ ساری کی ساری دنیا میں، ساری کی ساری دنیا کے اندر کہتے ہیں کہ عرش مولا پر 70,000 فرشتے ہر وقت طواف کرتے رہتے ہیں۔ وہ طواف وہ بھی طواف ہے، وہ یہ زمین پہ چلنے والا بھی طواف ہے، یہ ساری کی ساری دنیا سے قبلہ رخ جو ہم سارے کے سارے مسلمان نماز پڑھتے ہیں، ساری کی ساری دنیا سے آمین لکھتے کے ساتھ ساری کی ساری دنیا سے اس وبا کو اپنے اندر کھینچ کر ختم کر دے گا۔ میرے تمام ہی روحانی بیٹے بیٹیاں اور روحانی بہن بھائی جو کہ بار بار جا کے کمنٹ سیکشن میں جا کے RRB لکھ کر خود کو رجسٹر کروا رہے ہیں، وہ اب جا کر روشنی پھیلانے کی، اندھیری زندگی میں روشنی پھیلانے کی اس مہم میں اگر چاہیں فزیکلی اگر شامل ہونا تو وہ ہو سکتے ہیں۔ آپ کو کیا کرنا ہے؟ سپورٹ روشنی سینٹر کا #، یوز کرنا ہے، موبائل فون اٹھانا ہے، اللہ ہمیں روشنی پھیلانے والا بنائے، بولنا ہے، اور بولنے کے بعد آپ کو اپنا نام اور ملک اور شہر کا نام بھی بتانا ہے، ساتھ ساتھ آپ روشنی پھیلانے کے اس سسٹم میں آپ مکمل طور پر بھی شامل ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ آپ کی دنیا بھی انشاءاللہ روشن ہوگی، قبر بھی روشن ہوگی، آخرت بھی روشن ہوگی، انشاءاللہ آپ کی نسلیں بھی روشن رہیں گی۔ اس سلسلے کے اندر #، بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، چاہیں تو آپ ڈائریکٹ اگر مجھے بھیجنا چاہتے ہیں اگر اپنی ویڈیو، تو آپ یہ جو دیا گیا ای میل ایڈریس ہے اس پر آپ بھیج سکتے ہیں۔ جو لوگ اپنے نام کا عدد پتھر وغیرہ معلوم کرنا چاہتے ہیں، جو لوگ اپنا نام دعا میں باقاعدہ شامل کرنا چاہتے ہیں، استخارہ کروانا چاہتے ہیں، اگر تو جائیے roshnicenter.com پہ جا کے ہر چیز کے علیحدہ فارم دیے گئے ہیں پاکستانیوں کے لیے، پاکستان سے باہر رہنے والے لوگوں کے لیے، جن کے ساتھ جادو ٹونا ہو، بد اثر ہو، شیطانی کوئی بھی چکر ہو، اس کا باقاعدہ علاج چاہتے ہیں تو roshnicenter.com پہ جائیے، روحانی پاکی کورس ہے، اسی جگہ بک کروائیے، آپ بک کروائیں گے، کوریئر سروس کے ذریعے سے چیزیں آپ کو آپ کے گھر پہ ملیں گی۔ اسی روحانی پاکی کورس کے ذریعے سے ہزاروں لوگوں کا علاج الحمدللہ روشنی سینٹر کراچی کے اندر ہزاروں لوگوں کا علاج ہر مہینے ہوتا ہے۔ آپ چاہیں تو گھر بیٹھے بیٹھے اسے آپ roshnicenter.com پہ جا کے آن لائن بک کروا کے اپنے گھر پر منگوا سکتے ہیں۔ روشنی سینٹر کو اپنی زبان سے سپورٹ کرنے کے لیے #، یوز کیجئے، اور اپنے ہاتھ سے سپورٹ کرنے کے لیے جائیے patreon.com/roshnicenter.com پہ جا کر اپنے آپ کو رجسٹر کروائیے۔ اس میں 10 الگ طریقے سے آپ کی سہولت کے حساب سے کیٹیگریز بنائی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی توانائی کے حساب سے اپنی کیٹیگریز جا کر ضرور چوز کیجیے۔ گورا کالا، امیر غریب، ہندو مسلمان، کسی کو نہیں پہچانتا یہ کرونا وائرس آتا ہے اور ایک دم سے بس جسم کے اندر سانس روک کر دم کو گھونٹ کے مار دیتا ہے۔ اس نسخے کو ضرور آگے شیئر کرتے رہیے۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کو بھی خیر والی باتیں، کرم والی باتیں، فضل والی باتیں دوسروں تک پہنچانے والا بتائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دوسروں کے لیے فائدے کا باعث بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہت بہت روشنی پھیلانے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔